अस्सलाम वालेकुम, मैं सलमान दुरानी हूँ। मेरे साथ नवीद सिद्दीकी साहब मौजूद हैं। आज के हम वीलॉग में बात करेंगे। पहले तो ये जो मिलिट्री कोर्ट के अंदर केसेस आए हैं, इसके ऊपर आलमी रद्द अमल क्या जो है वो एक्सपेक्ट किया जा सकता है। दूसरा अहम जो अज़रबैजान का त्यारा क्रैश हुआ, उसके ऊपर अब मज़ीद बातचीत चल पड़ी है। मुख्तलिफ कॉन्स्पिरेसी थेरीज़ आई हैं, उस पर डिस्कस करनी है कि अपडेट क्या है। नवीद सिद्दीकी साहब, शुरू करते हैं। मिलिट्री कोर्ट में जो आज 60 लोगों के ऊपर आज दोबारा कन्विक्शन हुई है, और इस पे हमने पहले देखा कि 25 लोग जो थे, जब उनका फ़ैसला सामने आया तो आलमी रद्द अमल काफ़ी हुआ। यूरोपियन यूनियन बोला, यूके बोला, यूएसए बोला। अब ये जो 60 लोगों के ऊपर कन्विक्शन हुई है, उनके ख़िलाफ़ फ़ैसला आया है मिलिट्री कोर्ट से, इसके ऊपर क्या रद्द अमल एक्सपेक्ट कर रहे हैं? आपके पास अपडेट्स क्या हैं? देखें, पाकिस्तान के अंदर और पाकिस्तान के बाहर से बहुत ज़्यादा इसके ऊपर रद्द अमल आ रहा है। ज़ाहिर है, आप लेटेस्ट तो ये 60 है और इससे पहले 25 थी, टोटल 86 हैं। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के एक बेंच ने अलाउ किया था कि तमाम जितने भी मिलिट्री कोर्ट्स हैं, उनके पेंडिंग केसेस हैं 86, उसका जल्द अज जल्द फाइनलाइज करें और उनके वर्डिक्ट्स जो हैं सुनाएं। और जिसके बाद पहले 25 और फिर अब 60 लोगों के आज आए हैं। इसके ऊपर हमने गुज़िश्ता एक हफ़्ते के दौरान या 4 दिनों के दौरान देखा कि सबसे पहले यूरोपीय यूनियन ने इसके ऊपर तनकीद की और इसे रिजेक्ट किया, और उसने कहा कि पाकिस्तान को चाहिए कि इंटरनेशनल ऑब्लिगेशंस जो हैं, लीगल ऑब्लिगेशंस, उसके ऊपर अमल दरामद करे। और मिलिट्री कोर्ट्स में सिविलियंस का ट्रायल के ऊपर उन्होंने तनकीद की थी। और उन्होंने ये भी कहा था यूरोपीय यूनियन ने कि पाकिस्तान को लूज़ GSP प्लस स्टेटस इन 2027 के पाकिस्तान इस वक्त यूरोपियन मार्केट में सबसे बड़ी पाकिस्तान की एक्सपोर्ट जारी हैं, बिगेस्ट मार्केट है और टैरिफ फ्री है, ड्यूटी फ्री है, और उसी से पाकिस्तान बहुत आगे गया है। तो लिहाजा ये GSP प्लस के ऊपर उन्होंने एक वार्न किया है कि पाकिस्तान ख़तरे में पड़ सकता है। इसके अलावा फिर USA, फिर UK ने इसके ऊपर तनकीद की कि पाकिस्तान की सॉवरेनिटी की हम इज़्ज़त करते हैं, हमारी बड़े अच्छे ताल्लुकात हैं, मगर पाकिस्तान के ये जो किया है इसके ऊपर ये अनएक्सेप्टेबल है। यूनाइटेड स्टेट्स ने भी यही चीज़ की और उसने उन्हें तनकीद की कि वाकई ये लीगल जो प्रोसेस है ये सिविलियंस का मिलिट्री ट्रायल में नहीं होना चाहिए था। इंटरनली भी बातें हो रही हैं कि एक पाकिस्तान पीनल कोड है या एंटी टेररिस्ट एक्ट है, उसके ऊपर उसके तहत इन सिविलियन अदालतों में ट्रायल किया जा सकता था। तो मिलिट्री कोर्ट्स की क्यों ज़रूरत पड़ी? तो लिहाजा आज भी हमारी बात हुई है इन इंटरनेशनल रिएक्शंस के ऊपर जो क्रिटिसिज्म आया है तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा मुमताज़ ज़हरा बलोच से। तो उन्होंने अपनी एक ब्रीफिंग में बताया था, रिजेक्ट किया है। उनका कहना था कि ये इंटरफेरेंस है पाकिस्तान के मामलात में, और हम अमेरिका के साथ अच्छे ताल्लुकात चाहते हैं, मगर ऑन द बेसिस ऑफ नॉन इंटरफेरेंस अमेरिका हमारे मतलब इंटरफेरेंस मुदाखलात ना करार दे करे। रहा है पाकिस्तान तो इसको। पाकिस्तान चाहता है, कह रहा है कि ये हमारे सुप्रीम कोर्ट के हुक्म के मुताबिक, ISPR की प्रेस रिलीज में भी यही है, और हम जो भी है इंटरनेशनल लीगल ऑब्लिगेशंस के मुताबिक, हमने प्रोविजंस के मुताबिक, पाकिस्तान के कवानीन और आइन के मुताबिक जो भी फ़ैसला आया है, ये इसके ऊपर ठीक है, तनकीद जायज़ नहीं है। ठीक है। अच्छा, सिद्दीकी साहब, ये कोर्स ऑफ एक्शन था आज की कन्विक्शन से पहले का। आज जो 60 लोगों का फ़ैसला आया है, इस सब रद्द अमल के बावजूद आप क्या समझते हैं कि ये क्या असरात ला तो सकता है पाकिस्तान ने पाकिस्तान के साथ? रद्द कर दिया है कि हम नहीं मानते, हमारा अपना कानून है, अपना आइन है, हमारे अपने लॉज हैं, हमने जो भी किया, जितने भी उसमें एक्यूज़ थे मेन आइन के, जिसमें ज़ाहिर एक सियासी जमात के कारकुनान हैं, उनके हमले थे इससे इंस्टॉलेशंस के ऊपर। यूरोपियन यूनियन से या यूएसए से या बरतानिया से जो ताल्लुकात हैं वो मुतासर होंगे? देखें, अब आज के उसके बाद जब उस 25 पे रद्द अमल आया, तो अब दोबारा भी तो रद्द अमल आएगा आएगा। कि उन्होंने हमारे ऑनर ही नहीं किया, और हमारे क्रिटिसिज्म के 2 दिन बाद ही, 1 दिन बाद ही दोबारा 60 लोगों को वर्डिक्ट अनाउंस करके और उन्हें सज़ाएँ दे दी हैं। और ज़ाहिर है इनकी सज़ाओं के बाद उन्हें सिविलियन जो जेल्स हैं उधर मुंतकिल कर दिया गया है, वो सज़ा काटेंगे। हाँ, हालांकि उन्हें अब पूरा मौका दिया गया, वकील दिया गया, तमाम चीज़ें दी उनके पास। ज़ाहिर है शवाहिद मौजूद थे मिलिट्री के पास, फील्ड कोर्ट मार्शल जनरल कोर्ट मार्शल हैं, उन्होंने ये फ़ैसला सुनाया है मिलिट्री कोर्ट्स ने, तो उनको तमाम तर सहूलियात जो थी वो दी गई हैं। वकील की सहूलत थी, जो एविडेंसेस थे, जो आर्ग्यू करना था वो दिए गई है।
تاہم اب وہ اپیل کی جو انہیں اختیار حاصل دیا گیا ہے وہ کر سکتے ہیں اپیل، اور اب سویلین اس کورٹس میں میں ہے ہی جائے گا تو دیکھتے یہ ہیں کہ بتائیے کس گا کروٹ کہ بیٹھے یہ گی۔ جو لفظ استعمال کیا گیا کہ یہ ہیومن رائٹ کے حوالے سے جو ہمارے عالمی معاہدے ہیں وہ کیسے متاثر ہو سکتے ہیں؟ کیا اب ہم ان کے مطلب تسلسل کے لیے ہمیں بھی کچھ ایویڈنس کے طور پہ انہیں دینا پڑے گا کہ نہیں جی ہمارے ہاں یہ سب بڑا شفاف طریقے سے جی، ہوا ہے؟ ای یو دیکھ لیں، یو کے دیکھ لیں، امریکہ کا جو اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ ہے اس سے اور دیگر ممالک سے اب یہ تنقید کی گئی ہے کہ ہیومن رائٹس وائلیشن ہوئی ہیں پاکستان میں، اور ظاہر ہے سب سے بڑا یہی ہے کہ جو ملٹری ورڈکٹس وغیرہ آئے ہیں۔ اب تو دیکھو جب گورنمنٹ آف پاکستان پھر جو یہاں بھی آئینی ماہر ہیں، قانونی ماہر ہیں، عالمی ماہرین ہیں، ان کے ساتھ تمام چیز کو مشاورت کر کے، ظاہر پاکستان کا کیس کمزور تو ہے مگر دیکھنا ہے کہ اب جو ہمارے آئینی قانونی ماہرین ہیں، حکومتی شخصیات ہیں، وہ کیسے اپنا کیس پلیڈ کریں گی آنے والے دنوں میں۔ رائٹ، کیا اس سے پاکستان کی، ظاہر پاکستان ذرا ہاٹ واٹرز میں آئے گا، مگر جو آج کا فیصلہ آیا ہے اس سے یہ لگتا ہے کہ پاکستان نے جتنا بھی انٹرنیشنل پریشر تھا اسے ڈسمس کر دیا ہے، اسے خاطر میں نہیں لایا، اور ظاہر پاکستان کے پاس جتنا بھی کیس ہے ایک ان کے پاس کانفیڈنس پلیڈ کرنے پوزیشن پہ کھڑا جی نظر آ رہا ہے۔ کانفیڈنٹ اچھا ہے پاکستان۔ نوید صدیقی صاحب، یہ بتائیے گا شارٹلی، اب چونکہ ہمارے پاس وقت کم ہے لیکن آپ کے پاس انفارمیشن بہت زیادہ ہے، آذربائیجان کا جو طیارہ حادثہ ہے افسوسناک، واٹس یور ٹیک آن دس؟ اب تک کی جو اپڈیٹس ہیں وہ کیا ہیں، اور اس پہ جو کانسپیریسی تھیریز ہیں ان میں سچائی کتنی آپ کو اس میں نظر آئی؟ دیکھیں جی، یہ آذربائیجان کا طیارہ تھا، 67 آن بورڈ تھے پیسنجرز، سویلین طیارہ تھا، اور یہ جو جنوبی روس جا رہا تھا اور راستے میں قازقستان کا ایک ایریا ہے وہاں پر یہ مار گرایا گیا ہے۔ کہا مار یہ گرایا جا گیا رہا ہے؟ ہے یہ ایک وہی کانسپریسی تھیوری کہ کیا روس کا ایئر ڈیفنس سسٹم اس وقت ایکٹیو تھا اور ٹو انٹرسیپٹ ڈرونز فرام دا یوکرین، اور یوکرین کے میزائل یا ڈرونز کو مار گرانے کے لیے ایکٹیو تھا، اور نرغے میں آ گیا ہے آذربائیجان کا یہ کہا طیارہ، جا رہا ہے، یہ کہا جا رہا ہے کیونکہ لیکن اس کی مصدقہ پشت طور پہ یہ بھی مصدقہ کہا نہیں طور جا سکتا۔ اس کی پشت کے اوپر کافی بڑے سوراخ تھے۔ پہلے یہ کہا گیا کہ پرندہ ٹکرانے سے، پھر یہ کہا گیا کہ آکسیجن ٹینک کے ایکسپلوژن سے یہ گرا اور 38 لوگ ہلاک ہو گئے۔ تو اب اس کی سوراخ جو پشت پہ ملے ہیں گرنے سے، اس سے پتہ چلا ہے کہ یہ واقعہ ہو سکتا ہے کارروائی روس کے ایئر ڈیفنس سسٹم کی سرفیس ٹو ایئر میزائل سے ہٹ کیا گیا ہے، اور یہ کہا جا رہا ہے کہ بلیک باکس اب مل گیا ہے، اس سے ہی پتہ چلے گا، کیونکہ روس کے جو طیارہ تھا آذربائیجان کا، اس نے 3 مرتبہ ڈسٹریس کال دی مگر اس کے اوپر رسپونڈ نہیں کیا گیا، کیونکہ ایئر ڈیفنس سسٹم جو تھا ایکٹیو تھا ٹو انٹرسیپٹ ڈرونز فرام یوکرین۔ تو اب تک جو تحقیقات ہیں وہ کہاں تک پہنچی ہیں؟ تحقیقات آذربائیجان کے جو اعلیٰ حکام تھے انہوں نے پریس کانفرنس کی ہے، اس کے علاوہ قازقستان کے ڈپٹی پی ایم نے ولادیمیر پوٹن نے بھی کی ہے پریس کانفرنس۔ اس میں یہ کہا گیا ہے کہ فی الحال انیشل سٹیج پہ ہم یہ اسپیکولیٹ نہیں کر سکتے کہ کیا ہوا ہے، ہائی لیول انکوائری تینوں ممالک نے آرڈر کر دی ہے۔ نوید صدیقی صاحب، اگر ہم نے یہ ولاگ ابھی بند نہ کیا تو ہمارے پیچھے جو ہمارے دوست ہیں فرحان، وہ کیمرہ اٹھا کے بھاگ جائیں گے۔ اگلے ولاگ میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک اپنا اپنے آس پاس سب کا، اپنے پاکستان کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نگہبان، پاکستان زندہ باد۔